बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सोच और फिक्र के नए ज़ाविये, नए अंदाज। इस्लामी निज़ाम सेहत के साथ अल्लाह हेल्थ सिस्टम में आपका मेज़बान हर्बल डॉक्टर जमील मैरवी आपको खुशामदीद कहता है। आज आपसे बात होगी इमराज़ जिगर के हवाले से कि पूरी दुनिया में जो जिगर के मरीज़ हैं उनके मुख्तलिफ बीमारियां जो जिगर की उनको लाहक हो चुकी हुई हैं, उनकी तादाद कितनी हो चुकी हुई है और ये तादाद किस कदर तेज़ी से बढ़ रही है और इसके बढ़ने की वजूहात जो हैं वो क्या हैं, और आप अपने आप को या अपने प्यारों को, अपने घर वालों को, अपने रिश्तेदारों को, अपने जानने वालों को, अपने दोस्तों को आप इस बीमारी से कैसे बचाने में जो है वो मददगार साबित हो सकते हैं। तो दुनिया में 2 अरब से जायद अफराद जो हैं वो इमराज जिगर में मुब्तला हैं, यानी उनको जिगर की मुख्तलिफ बीमारियां लाहक हो चुकी हुई हैं। दुनिया में 350 मिलियन अफराद यानी 35 करोड़ तादाद जो है वो हेपेटाइटिस बी के मरीजों की हो चुकी हुई है और हर 3 में से 1 शख्स जो है वो हेपेटाइटिस बी का मरीज बन चुका हुआ है। इसी तरह से दुनिया में 200 मिलियन यानी 20 करोड़ से जायद अफराद जो है वो हेपेटाइटिस सी का शिकार है, जिसको आप काला यरकान भी हम कहते हैं। उसके बाद हेपेटाइटिस सी से जो है वो सालाना 30 से 40 लाख लोगों का इजाफा होता है पूरी दुनिया में। उसके बाद हेपेटाइटिस बी जो है उससे पूरी दुनिया में 1 से 3 करोड़ तक मरीजों का सालाना जो है इजाफा जो है वो पूरी दुनिया में हो जाता है। और हेपेटाइटिस सी जो है और हेपेटाइटिस जो बी है इससे 1.5 मिलियन यानी 15 लाख अफराद जो हैं वो 1 साल में मौत के मुंह में चले जाते हैं पूरी दुनिया में। इस प्रोग्राम का जो मकसद आप तक पहुंचाना है वो ये है कि आप अपने आप को, अपने घर वालों को, ये जो इतनी तेजी से तादाद बढ़ रही है इसकी रोज बरोज, कहीं आप खुदा न खास्ता उसका हिस्सा ना बन जाइए। इसलिए आपको ये चीजें बताना जो है वो बड़ी जरूरी है और आप इसको देखेंगे भी और दूसरों को शेयर भी करेंगे। पाकिस्तान की बात आती है तो हमारे मुल्क पाकिस्तान के अंदर जो है वो टोटल 14.4 मिलियन यानी 1 करोड़ 44 लाख जो है वो मरीजों की तादाद पाकिस्तान में इससे ज्यादा बल्कि हो चुकी हुई है। और पाकिस्तान में 8.8 मिलियन यानी 88 लाख जो है वो हेपेटाइटिस बी और 5.6 मिलियन यानी 56 लाख जो है वो हेपेटाइटिस सी यानी काला यरकान के मरीज बन चुके हुए हैं। पाकिस्तान में 90% लोग जो है वो इलाज का खर्च बर्दाश्त नहीं कर सकते, जबकि 80% खतरनाक हद तक पहुंचकर जिगर सुकड़ना, पेट में पानी आना और जिगर के कैंसर तक जा पहुंचे हैं। फिर उसके बाद वो लिवर ट्रांसप्लांट करते हुए नजर आते हैं या करवा चुके हुए हैं या करवाने का सोच रहे हैं या उनको डॉक्टर ने एडवाइस कर दिया हुआ है कि आप लाजमी तौर पे लिवर ट्रांसप्लांट करवाइए। हालांकि वो करोड़ों रुपए की गेम है और वो इतनी सस्ती भी नहीं और इतनी आसान भी नहीं है। जबकि अल्लाह ताला के निज़ाम सेहत में आप किसी भी स्टेज पे पहुंचे हुए हो तो इनका इलाज जो है वो तिब्बे नबी के अंदर बेहतरीन उसका जो है इलाज है वो मौजूद है। अब पाकिस्तान में अगर हम देखें तो पाकिस्तान में हेपेटाइटिस सी यानी काला यरकान जो है उससे हर साल तकरीबन 20,000 से जायद अफराद जो हैं वो मौत के मुंह में चले जाते हैं। और हेपेटाइटिस जो है, जो हेपेटाइटिस सी है, ये औरतों की निस्बत मर्दों के लिए ज्यादा खतरनाक है। पाकिस्तान में कहा यह जा रहा है कि अगले 15 साल में 20% लोगों को जिगर का कैंसर यानी एक मुताद अंदाजे के मुताबिक 30 लाख पाकिस्तानियों को जिगर का कैंसर होगा। और ये कौन लोग होंगे? ये वो लोग हैं जो हेपेटाइटिस का इंजेक्शन थेरेपी यानी टीकों से कोर्स करके या गोलियों से कोर्स करके फरंगी तिब की और वो पीसीआर की रिपोर्ट्स के ऊपर नॉट डिटेक्टेड की रिपोर्ट के ऊपर मुतमिन बैठे हुए हैं, या वो ये समझ रहे हैं कि शायद हमारा जो है वो नेगेटिव हो चुका हुआ है, कुछ ये कहते हैं हमारा क्लियर हो चुका हुआ है, कुछ कहते हैं हमारा वायरस डेड हो चुका हुआ है। तो बेसिकली जो है वो कुछ भी नहीं हुआ होता। पीसीआर के अंदर लफ्ज लिखा होता है नॉट डिटेक्टेड, इसका मायना होता है नजर नहीं आया, इसका मायना नेगेटिव नहीं होता, इसका मायना क्लियर या आप ठीक नहीं हो चुके हुए। चूंकि पीसीआर की रिपोर्ट के बावजूद भी आप ना तो किसी को खून दे सकते हैं, ना आप मुल्क से बाहर वीजे के लिए अप्लाई करें तो एम्बेसी आपको वीजा भी नहीं देती,
اور اس کے بعد آپ کو کوئی میڈیکل فٹنس سرٹیفکیٹ بھی ڈاکٹر جو ہے وہ نہیں دیتا، تو پھر آپ مریض تو ہیں نا، آپ کہاں سے ٹھیک ہو چکے ہوئے ہیں؟ سو اس لیے ان چیزوں میں آپ جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کے نظام میں صحت کی طرف آئیں گے تو آپ کو جو ہے وہ بہترین اس کا علاج جو ہے وہ موجود ہے، جس کے بعد آپ کی واقعی ہیپاٹائٹس جو ہے اس کی جو رپورٹ الائزہ میتھڈ میں کروانی چاہیے، جس میں پازیٹیو اور نیگیٹو لکھا ہوتا ہے، وہاں پہ یہ رپورٹ نیگیٹو ہو سکتی ہے۔ اس کے بعد آپ کسی کو خون بھی دے سکتے ہیں، آپ ملک سے باہر بھی جا سکتے ہیں، اور آپ کو میڈیکل فٹنس سرٹیفکیٹ جو ہے وہ بھی آپ کا کلیئر آئے گا۔ اب ہم بات کر لیتے ہیں یہاں پہ ایک چھوٹی سی کہ ہیپاٹائٹس جو ہے یہ امراض جگر جو اتنی تیزی سے کیوں پھیل رہے ہیں، اس کے اسباب، اس کے کازز کیا ہیں؟ نمبر ایک ہے اس کا کہ تیز مرچ مسالہ والی غذائیں، کہ جو ہم بہت زیادہ تیز مرچ مسالے والی غذائیں کھاتے ہیں، یہ غذائیں بھی چٹپٹی جو ہیں یہ معدے میں تذابیت پیدا کرتی ہیں، اور یہ تذابیت معدے سے جگر تک خوراک کے ساتھ شامل ہو کر پہنچتی ہے، اور جگر جب اس کو میٹابولائز کرتا ہے تو جگر میں سوزش پیدا ہو جاتی ہے، اور اس سے پھر ہم بعد میں بات کرتے ہیں کہ اس سے آگے کیا ہوتا ہے۔ نمبر دو ہے کوئلوں پر بھنا ہوا گوشت، ہم مختلف قسم کے باربیکیو تکہ پارٹیاں ہوتی ہیں، اور اس کے بعد ہم چکن پیس لیتے ہیں، تکے کباب لیتے ہیں، مختلف ملائی بوٹی ہیں، اور مختلف قسم کے جو باربیکیوز ہیں، اس میں چاہے فش ہی کیوں نہ ہو کہ وہ بھی آج کل گرل ہو رہی ہے، تو یہ بھی انتہائی نقصان دہ ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ شراب نوشی ہے اور دیگر نشہ آور اشیاء ہیں، سگریٹ ہے، یہ بھی مریض کو جو ہے وہ ہیپاٹائٹس کی طرف جو ہے اس کو دھکیلتی ہیں۔ اسی طرح سے برائلر مرغی ہے، وہ مرغی جو اپنی ٹانگ پہ کھڑی نہیں ہوتی اور جس کے اندر کوئی پروٹین نام کی کوئی چیز نہیں ہے، جو 3 ہفتوں میں تیار ہو کے مارکیٹ میں آ چکی ہوئی ہے 1.5-2 کلو کی ایوریج کے ساتھ، اس نے آپ کو کیا طاقت دینی ہے؟ بلکہ وہ تو اس کے اندر خود بہت زیادہ بیماری ہیں، بلکہ اس کے خوراک کے اندر بہت سارے جو ہے وہ کیمیکلز ہیں اور اسٹیرائڈز ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ آرسینک کی مقدار بہت زیادہ ہے اس کے اندر، جس کی وجہ سے اس مرغی میں آگے لوگوں کو کھا کر کینسر ہونے کے چانسز جو ہیں وہ بہت زیادہ ہیں۔ اسی طرح سے کولڈ ڈرنکس ہیں، سافٹ ڈرنکس ہیں، انرجی ڈرنکس ہیں، یہ بھی نقصان دہ ہیں، معدے کے لیے بھی، جگر کے لیے بھی، اور گردوں کو خاص طور پہ فیل کرتی ہیں۔ اور چائے جو ہے یہ بھی جو بہت زیادہ لوگ پیتے ہیں اور اس پہ لگے ہوئے ہیں چائے پہ، یہ بھی جسم میں گرمی، خشکی، تذابیت، ایسیڈیٹی، گیسز، پارا، قبض کرتی ہے، اور اس کی وجہ سے بھی ہماری بھوک بھی متاثر ہوتی ہے، اس کی وجہ سے ہماری نیند بھی متاثر ہوتی ہے۔ سو اس حوالے سے بھی اس کے بعد ہے کہ جو لوگ نیند اپنی بر وقت پراپر طریقے سے شام کو جلدی نہیں سوتے، ٹائم سے نہیں سوتے، یعنی عشاء کی نماز فوراً پڑھنے کے بعد جو ہے وہ ہمیں سو جانا چاہیے، ہم دیر تک رات کو جاگتے رہتے ہیں، رات کو لیٹ آورز میں کھانا کھاتے ہیں، یا رات کو جب تک جاگتے رہتے ہیں کچھ نہ کچھ کھاتے رہتے ہیں، تو اس کا ایفیکٹ بھی ہمارے معدے سے جگر پہ اور میٹابولائز کرنے کے فنکشن پہ ہو رہا ہوتا ہے۔ اسی طرح سے مختلف قسم کے بخار جب آتے ہیں تو آپ بخار کے لیے فٹافٹ کرتے ہیں کہ جلدی جلدی ہمیں جو ہے وہ کوئی ایسی دوائی جو بخار فوری اتار دے، تو یہ دوائیاں جو ہم فوری اینٹی بایوٹکس لیتے ہیں، پین کلر لیتے ہیں بخار کے لیے، اور جلدی کرتے ہیں بخار جلدی میں ختم ہو جائے، یہ دوائیاں اور یہ ساری چیزیں بھی جگر اور تیلی پہ، اس کے تیلی کے جو ریسپٹرز ہوتے ہیں ان پہ جا کے افیکٹ کرتے ہیں، تو اس کے بعد تیلی کا سیکنڈ سیکریشن کا عمل جو ہے وہ رک جاتا ہے، خراب ہو جاتا ہے، اور اس کے بعد آپ ہیپاٹائٹس کے مرض میں مبتلا ہو سکتے ہیں۔ اسی طرح سے مختلف قسم کی جو ہے وہ ہم طاقت کی دوائیاں جو ہیں وہ بہت زیادہ لوگ کھاتے ہوئے نظر آتے ہیں، تو یہ بھی ہارمفل ہے اور نقصان دہ ہیں۔ اسی طرح سے زہریلی کیڑے مار ادویات ہیں اور کھادیں اور سپرے جو ہم فصلوں پہ، پھلوں پہ، سبزیوں پہ کرتے ہیں، وہ بھی انسان کے دشمن ہیں اور وہ بھی اس کی صحت کو بگاڑتے ہیں اور ہمیں معدے، جگر کا اور ہیپاٹائٹس کا مرض میں مبتلا کرتے ہیں۔ اسی طرح سے جو ہے وہ بہت زیادہ لوگ وٹامنز اور ملٹی وٹامنز کھاتے ہیں، اور خاص طور پہ فولاد اور آئرن کے مرکبات لیتے ہیں، تو اس آئرن کی زیادتی کی وجہ سے بھی ان کا جو جگر ہے وہ ہارڈ ہونا شروع ہو جاتا ہے، اور اس کی وجہ سے ان کے اندر بھی جو ہے وہ مسائل پیدا ہو جاتے ہیں۔ جس طرح سے کہ آپ جب انگریزی دوائیاں کھاتے ہیں تو اس میں ایلوپیتھک جو ادویات ہیں ان کے جو سائیڈ ایفیکٹ ہیں وہ جگر میں سستی پیدا کرتے ہیں، اور جگر سے جو میٹابولائز ہونے کا جو فنکشن ہے، جو عمل استحالہ جس کو ہم کہتے ہیں اردو میں، وہ کمزور پڑ جاتا ہے، اور جگر میں زہریلے مواد پیدا ہوتے ہیں، اور جگر میں سوزش پیدا ہو جاتی ہے جس کو ہم انفلیمیشن آف لیور کہتے ہیں۔ تو یہ نیند آور ادویات، بلڈ پریشر کو کم کرنے والی ادویات، سمبل فار یعنی آرسینک کے مرکبات، اس کے بعد
पैरासीटामोल या जो हमारे पेन किलर्स हैं, उसके बाद टेट्रासाइक्लिन है, कार्बन टेट्राक्लोराइड है, मशरूम्स हैं, पीली फास्फोरस है, रेपिंग जो पॉइजन्स हैं, फुलाद आयरन है, उसके बाद जो कोनीन की गोलियां मलेरिया बुखार के लिए होती हैं ये भी, और एंटी टीबी मेडिसिन्स भी, और एंटी थायराइड मेडिसिन्स भी, और ख़ास तौर पे एंटीबायोटिक्स और पेन किलर अद्वियात, ये सारी की सारी मैदे में तेजाबियत, गर्मी खुश्की पैदा करती हैं और उसके बाद हम जो है वक्ती तौर पर मैदे की दवाइयाँ खाते नजर आते हैं। लेकिन ये जो तेजाबियत एसिडिटी है ये हमारे जिगर में खाई हुई खुराक के साथ जब पहुंचती है, जिगर उसको मेटाबोलाइज करता है और खून में डालता है, तो जिगर में सोजिश हो जाती है और उस सोजिश की वजह से उसके एंजाइम्स जो हैं वो डिस्टर्ब हो जाते हैं, हमारा बाइलिरूबिन जो है वो बढ़ जाता है, एबनॉर्मल सुफरा जो बाइल है वो बनता है और वो फिर आगे खून में फैलता है। तो खून में जब 30 सेकंड सेक्रेशन का अमल बार बार करते हुए, उसको खून को साफ करते हुए जब वो थक जाती है, उसका कमजोर हो जाता है फंक्शन, तो ये बाइलिरूबिन खून में ज्यादती इसकी जो है वो रुक जाती है, ज्यादा हो जाती है और उसमें क्या होता है कि फिर ये देर तक पड़ा हुआ जो इसमें ताफुन पैदा हो जाता है और ये एक पॉइजन की शक्ल इख्तियार कर जाता है, चूंकि वायरस लातीनी ज़बान का लफ्ज़ है जिसकी लुग़वी मानी जहरीला मादा है। ये कीड़े वगैरह नहीं होते, कभी सो गए, कभी जाग गए, कभी डेड हो गए, कभी एक्टिव हो गए। ये एक पॉइजनिंग फ्लूइड, एक जहरीला मादा है और इसका बेहतरीन इलाज जो अल्लाह ताला के निज़ाम सेहत में मौजूद है। अगली वीडियो में हम आपको बताएंगे कि इसका इलाज जो है वो किस तरीके से हो सकता है और आपको बेहतर पता है कि अब आपको वीडियो के आखिर में क्या करना है।